ये करोड़ों की प्रॉपर्टीज का किस तरह मालिक बन गया, ये भी सोचने वाली बात है। आप देखें कि ये वो शख्सियत है जिसने अपने कैरियर का आगाज एक कार चोर गैंग के साथ मिलकर किया था। ये क्यों नहीं पूछते इमरान रियाज खान केपीके की गवर्नमेंट से, क्यों नहीं पूछते? वो क्या इनके फूफी का पुत्र लगते हैं? ये अपनी पाकिस्तानी अवाम से सवाल पूछता हूँ, क्या मुराद सईद साहब कोई टेक्निकल इंजीनियर हैं? वो लैपटॉप के मैकेनिक हैं? अरशद शरीफ शहीद का लैपटॉप मुराद सईद के पास क्या कर रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद कासिम, एक नए व्लॉग, एक नई स्टोरी के साथ। मोअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे सो कॉल्ड सहाफ़ी इमरान रियाज खान के बारे में। ये वो शख्स है जिसने पिछले कुछ अरसे से सोशल मीडिया पर तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा किया हुआ है, और इसका तरीका वारदात कुछ ऐसा होता है कि अपने हर व्लॉग में ये मनगढ़ंत कहानियाँ, मनगढ़ंत किस्से बयान करता है, और हमारी भोली भाली आवाम इसको समझ ही नहीं पाती। आज हम इसके बारे में हैरान कुन इंकशाफ आपके सामने रखेंगे। इसके बारे में कुछ हकायक से हम पर्दा उठाएंगे और हम बताएंगे कि हमारी भोली भाली पाकिस्तानी आवाम को किस तरह बेवकूफ़ बनाता है। तो चलिए चलते हैं अपने मौजू की तरफ। इमरान रियाज खान के पास जादू की एक ऐसी छड़ी है जो ना तो आपके पास है ना मेरे पास है। उस जादू की छड़ी का इस्तेमाल करते हुए इसने कुछ ही सालों में अपनी प्रॉपर्टीज़ को करोड़ों का बना लिया। ये करोड़ों की प्रॉपर्टीज़ का किस तरह मालिक बन गया, ये भी सोचने वाली बात है। आप भी सोचेंगे कि इसके पास चंद ही सालों में करोड़ों की प्रॉपर्टीज़ किस तरह आ गई। इमरान रियाज खान वो शख्सियत हैं जो अपने ज़ाती मुफाद की खातर ये ज़्यादा काम करने वाले हैं, जिसकी वजह से इसे कोई भी चैनल बर्दाश्त नहीं कर पाता। आप देखें कि ये वो शख्सियत है जिसने अपने कैरियर का आगाज़ एक कार चोर गैंग के साथ मिलकर किया था, और इससे कुछ साल पहले की अगर मैं आपको बात बताऊं तो ये वो शख्सियत हैं जिन्होंने 2016 में नून लीग की जो मौजूदा पीडीएम की गवर्नमेंट है उसकी पॉलिसी को, उसके मंशूर को इसने बिल्कुल सही समझा था और एक्सेप्ट करता था कि उनकी पॉलिसी सबसे बेहतर है, इवन के पीटीआई से भी बेहतर है। अब देखें कि 2018 में जैसे ही गवर्नमेंट बदली, इमरान रियाज खान का रवैया भी बदल गया, इनकी पॉलिसी भी बदल गई, इनका नज़रिया भी बदल गया। ऐसा कैसे मुमकिन हुआ? और उसके बाद से लेकर अब तक इन्होंने, आप देखें कि यहाँ पे ये भी सोचने वाली बात है कि उससे पहले ये पाकिस्तान से बहुत खुश थे, पाकिस्तान के इदारों से भी बड़ा खुश थे। ऐसा क्या हो गया 2018 से लेकर अब तक ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुसलसल जहर उगलते जा रहे हैं, पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ मुसलसल जहर उगलते जा रहे हैं, अपने ही पाकिस्तानियों को अपने इदारों के ख़िलाफ़ ये खड़ा कर रहे हैं। क्या ये आप ख़ुद सोचें, मोअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, आप ख़ुद सोचें, क्या ये किसी दोस्त का काम होता है या किसी मुहब्बे वतन का काम होता है, किसी पैट्रियट का काम ऐसा होता है जैसा ये काम कर रहे हैं? इमरान रियाज खान सहाफ़त नहीं, ये सियासत कर रहे हैं। यहाँ पर आपको एक मज़ेदारी की मैं बात बताऊँ, इमरान रियाज खान वो शख्सियत हैं जो चंद साल पहले मोटरसाइकिल का सहारा लेते हुए अपने ऑफिस जाते थे। ये सिर्फ चंद साल पहले की मैं आपको बात बता रहा हूँ, और आप में से अक्सर ऐसे लोग होंगे जिनके पास आज भी मोटरसाइकिल है, और मेरे पास भी मोटरसाइकिल है, और बाज़ चांद तो वो भी अवेलेबल नहीं होती। ज़ाती मुफादात की ग़ुलामी ने इमरान रियाज खान के अक़ल पे इतना पर्दा डाल दिया है, ना इनको सच का पता चलता है, ना इनको झूठ का पता चलता है। सच को झूठ के साथ मिला देते हैं, झूठ को सच के साथ ये मिलाकर पाकिस्तान की भोली भाली आवाम को ये बेवकूफ़ बनाते हैं। और इस शख्सियत ने अपने चंद टकों की खातर, अपने चंद व्यूज़ की खातर अपने ईमान को गंवा दिया इस बंदे ने। इमरान रियाज खान, आपके पास जो कुछ है मैं सब कुछ अच्छे तरीके से जानता हूँ कि आपके पास वो सारा कुछ कहाँ से आया है। आप पर इनामात की, इतनी इनामात की बारिश कहाँ से आई है? आपके जो फराह गोगी के साथ रिलेशन थे ना, उनके बारे में भी मैं जानता हूँ। उसके बाद से आप पर इनामात की बारिश हुई है। 2018 में आपको पीटीआई की पॉलिसी से मोहब्बत होगी, उससे पहले आपको नून लीग की पॉलिसी से मोहब्बत थी। इसके बाद पता नहीं, अल्लाह माफ़ करे, कहीं आपको जो तालिबान हैं, जो टीटीपी वाले हैं, उनकी गवर्नमेंट से, उनकी पॉलिसी से कहीं आपको मोहब्बत ना हो जाए, उनकी पॉलिसी के राग नाल आपने आप शुरू कर दें। ज़रा अपने ईमान का जायज़ा भी लीजिए, ठीक है? सच और झूठ में फ़र्क करने की जो है ना वो तमीज़ सीखें आप।
ملک دشمن پالیسیوں کے ایجنڈے پر آپ کام کرتے تھے۔ جب ہر چینل نے آپ کو کک آؤٹ کروا دیا، پھر آپ نے اپنے ہر چینل سے نکالے جانے کو بھی آپ نے ایک نیا رنگ دینا شروع کر دیا، اور اس کو بھی آپ نے اپنے ویوز کے لیے، ہماری بولی والی پاکستانی عوام کے لیے، وہ بھی آپ نے کیش کیا۔ عمران ریاض خان وہ شخصیت ہیں جب ہمارے وطن کے بیٹے، ہمارے محسن، اس مادر ملت، اس دھرتی کے بیٹے ارشد شریف شہید کو قتل کیا گیا، تو یہ اپنی پوری یوٹیوب کی فوج کو لے کر ان کے گھر پہنچ گئے، اور وہاں پہ اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ ارشد شریف کے گھر والوں نے ان کی نیت کو بانپ لیا اور ان کو اپنے سے دور رہنے کو انہوں نے کہا۔ صرف ان کی بات پھر یہاں تک ہی نہیں ختم ہوئی، اس کے بعد انہوں نے مسلسل ٹویٹس کی، مسلسل ویڈیوز بنائی، جیسے ان کو ارشد شریف کی شہادت کا بہت افسوس ہوا۔ اس سب کے پیچھے عمران ریاض خان کا جو اصل مقصد اور اصل پراپیگنڈا تھا، وہ ارشد شریف کی شہادت کے پیچھے یہ باور کروانا تھا کہ ارشد شریف کی شہادت کے پیچھے پاکستان کے محسن اداروں کا ہاتھ ہے، پاکستان کے محافظ اداروں کا ہاتھ ہے، جبکہ ایسا نہیں تھا۔ یہ اپنے اس پراپیگنڈے میں بھی جھوٹا ثابت ہوا۔ یہ اس کی دوسری جو ٹیم ہے، سارے اس پراپیگنڈے میں، اس جھوٹ میں پکڑے گئے اور جھوٹے ثابت ہوئے۔ پاکستانی عوام، آپ پوچھیں نا عمران ریاض خان سے، جب ارشد شریف کی شہادت ہوئی اس سے پہلے کے پی کے کی گورنمنٹ نے ارشد شریف کے خلاف کیوں فیک تھریٹ الرٹ جاری کیا تھا؟ یہ کیوں نہیں پوچھتے عمران ریاض خان کے پی کے کی گورنمنٹ سے؟ کیوں نہیں پوچھتے؟ وہ کیا ان کے پھوپھی کا پتر لگتے ہیں؟ ہمارا محسن، ہمارا شہید اس دنیا سے چلا گیا، ان کو شہید کر دیا گیا، اور یہ ان سے اب تک یہ سوال پوچھنے کی جسارت نہ کر سکے، کیوں؟ ایسا کیوں؟ دوگلا پن کیوں؟ اب تک کی معلومات کے مطابق جو میرے ذرائع سے مجھے ملی ہیں، ارشد شریف شہید کا لیپ ٹاپ جو ہے وہ مراد سعید صاحب کے پاس ہے۔ کیا مراد سعید صاحب، میں یہ اپنی پاکستانی عوام سے سوال پوچھتا ہوں، کیا مراد سعید صاحب کوئی ٹیکنیکل انجینئر ہیں؟ وہ لیپ ٹاپ کے مکینک ہیں؟ ارشد شریف شہید کا لیپ ٹاپ مراد سعید کے پاس کیا کر رہا ہے؟ عمران ریاض خان کیوں نہیں مراد سعید سے پوچھتے کہ بھئی ارشد شریف شہید کا لیپ ٹاپ آپ کے پاس کیا کر رہا ہے؟ اچھا، اب ایسا تو ہوا نہیں، نہ انہوں نے کے پی کے کی گورنمنٹ سے پوچھا، نہ انہوں نے مراد سعید سے پوچھا، جبکہ پی ٹی آئی نے اپنے ہی ممبر کو حکومتی جماعت کا کارکن بنا کر ان سے پریس کانفرنس کروا ڈالی، اور یہی عمران ریاض خان بڑے خوش ہو گئے۔ کیوں کے پی کے کی گورنمنٹ اور عمران ریاض خان ارشد شریف کو باہر بھیجنے میں سہولت کار بنے رہے؟ انہوں نے کیوں نہیں روکا ہمارے محسن کو، کیوں نہیں روکا ہمارے شہید کو کہ آپ نہ جائیں، یہ فیک تھریٹ الرٹ ہے، آپ کے خلاف منصوبہ بندی کی جا رہی ہے؟ میں عمران ریاض خان سے پوچھتا ہوں، اپنی پاکستانی عوام سے بھی میں پوچھتا ہوں، کیا صحافی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی شہید کی لاشیں ببوڑنے پہنچ جائیں اور اس کو اپنے وطن کے محافظ اداروں اور اپنے ہی وطن کے خلاف استعمال کریں، اور وہ بھی صرف اس لیے کہ آپ کی دکان پر جھوٹ بہت اچھا بکتا ہے، اور ایک مخصوص طبقہ جو ہے وہ آپ کا جھوٹ بہت خوشی سے دیکھتا ہے اور بہت خوشی سے خریدتا بھی ہے؟ ایسا نہیں ہوتا عمران ریاض خان صاحب، ایسا نہیں ہوتا کہ آپ سچ کے ساتھ جھوٹ اور جھوٹ کے ساتھ سچ کو ملا کر آپ اپنی عوام کے سامنے رکھ دیں، اور تاکہ آپ کی جو دکانداری ہے وہ چلتی رہے، آپ کو چند ویوز ملتے رہیں۔ آپ یہ بھی بتائیں نا پاکستان کی عوام کو، اپنے ویورز کو یہ بھی بتائیں، آپ کو ہر چینل نے کیوں کک آؤٹ کروایا اور آخر میں آپ اپنا چینل بنانے پہ مجبور ہو گئے؟ عمران ریاض صاحب، صحافت بھی آپ سے غیر جانبدار ہونے کا تقاضا کرتی ہے، غیر جانبدار ہونے کا سوال کرتی ہے۔ آپ جو پاکستان کی عوام کے ساتھ کرتے پھر رہے ہیں نا، اسے صحافت نہیں، اسے سیاست کہتے ہیں۔ عمران ریاض اور میری پاکستانی عوام نیوٹرل ہو کے اپنی ذمہ داریاں وہی ادا کرتے ہیں جن کے ضمیر زندہ ہوتے ہیں۔ ان جیسے سیاسی گدھ تو انسان کہلانے کے لائق نہیں ہے۔ معزز ویورز، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کا یہ میرا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلا ولاگ میں آپ کی مرضی کا بناؤں گا۔ میں یہ جانتا ہوں کہ پاکستان میں بہت سارے مسائل ہیں، سیاسی چکرش ہے، یہاں پہ مہنگائی کے مسائل ہیں، غربت کے مسائل ہیں۔ اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ میں آپ کے سارے کمنٹس پڑھتا ہوں اور ان کا جواب بھی دیتا ہوں۔ انشاءاللہ اگلا ولاگ میں آپ کی مرضی کا بناؤں گا۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان پائندہ باد۔